सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे दोस्तों, क्या हालचाल है? मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आपके कारोबार में बरकत अता फ़रमाए और आपको हलाल पाक और कशदा रिज़्क़ और खुला रिज़्क़ अता फ़रमाए। दोस्तों, आज हम आपके साथ जो स्टोरी शेयर करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टेड है। काफ़ी दोस्तों ने मुझे कमेंट्स किए, ईमेल्स की कि तारिक भाई हमें रोड ग्रास के बारे में बताया जाए। तो आज हम रोड ग्रास के बारे में आपको मुकम्मल बताएंगे। उसका बीज कैसे मिलेगा, कहाँ किस ज़मीन में लगाना है, किस में नहीं लगाना। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। तो सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं, मेरा नाम है तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में लाजमी शेयर करें। दोस्तों, रोड ग्रास घास की ही एक किस्म है जो बतौर चारा इस्तेमाल किया जाता है। बुनियादी तौर पर यह ग्रास ऑस्ट्रेलिया में पैदा किया जाता है, लेकिन अपनी बेपनाह खूबियों के बायस अब पूरी दुनिया में ये मकबूल हो रहा है और मुख्तलिफ तरक्की याफ्ता ममालिक या फिर तरक्की पजीर मुल्कों में भी डेयरी फार्मिंग के पेशे से मुतल्लक लोग इसकी काश्त कर रहे हैं। हमारे भाइयों, प्यारे भाइयों, डेयरी फार्मिंग के बढ़ते हुए रुझान के पेश नज़र सब्ज़ चारा पूरा साल फार्मर की ज़रूरत को पूरा नहीं करते। मौसम की शिद्दत अक्सर चारों पे असरअंदाज होती है। बीमारी के हमले, कीड़े, फंगस जैसे मौजी चीज़ों से सब्ज़ चारे की ग्रोथ रुक जाती है और हर साल सर्दियों और गर्मियों के अव्वल आखिर में सब्ज़ चारे की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ता है। ऐसे में फार्मर की सब्ज़ चारे की जो ज़रूरियात को पूरा करने के लिए ऐसे चारे काश्त किए जा रहे हैं जिनको दायमी चारे भी कहा जाता है, यानी जो कई कई साल चलते हैं, और हाईब्रिड चारे जिनकी कई कई कटाइयाँ होती हैं। रोड ग्रास भी इन्हीं चारों की एक अकसाम में से एक चारा है। उर्फ़ आम में तो इसे रोड ग्रास या सदाबहार घास कहा जाता है, लेकिन इसका साइंसी नाम क्लोरस ग्याना है। ये साल्ट शुदा कलराठी ज़मीन में बेहतरीन ग्रोथ करता है। दोस्तों, यो साल्ट यानी कि नमक वाली होती है, कलर वाली ज़मीन, उसमें इसकी ग्रोथ सबसे ज़्यादा होती है, डॉक्टर साहब बता रहे हैं। इसलिए ऐसे लोग जिनकी ज़मीन कलराठी है, कलर वाली है, वो काबिल काश्त नहीं है, वो ऐसे ही पड़ी है, तो वो इसमें रोड ग्रास काश्त करें। ये इस हद तक नमकियात को जज़ब करता है कि ओमान और यमन के लोग इसे बकरियों के चारे के लिए काश्त करते हैं। तो वहाँ इसकी ग्रोथ जब सुस्त होती है तो वो लोग समंदर से नमकीन पानी भर के इसकी आपाशी करते हैं और जिससे ये बहुत तेज़ी से ग्रोथ करने लगता है। अब आप खुद सोचें कि ये किस हद तक नमकियात को जज़ब करता होगा, लेकिन ये सिर्फ कलराठी नहीं बल्कि मैरा ज़मीन, हल्की मैरा, चिकनी मिट्टी वाली ज़मीन, भल वाली ज़मीन में भी बेहतर ग्रोथ करता है, लेकिन रेतली ज़मीन में इसकी ग्रोथ बहुत सुस्त होती है। काश्त कर भी दिया जाए तो खादों का इस्तेमाल ज़्यादा करना पड़ता है। ये रेतली ज़मीन की बात है, वहाँ पे खादें इस्तेमाल करना पड़ती हैं। दोस्तों, रोड ग्रास एक बेहतरीन ग़िज़ाई अज्जा से भरपूर चारा है जिसमें तकरीबन 10 से 14% तक प्रोटीन यानी लम्हात के अज्जा, 28% तक, और इसमें खुश्क मादा भी पाया जाता है, ड्राई मैटर, और इसमें TDN की मकदार 70 से 75% तक होती है। TDN से मुराद इसके काबिल हज़म अज्जा के हाजमे की खसियत। इसके अलावा इसमें विटामिन नशास्ता काफ़ी मकदार में पाया जाता है। क्योंकि ये बहुत ही साल्ट मॉडरेट है, यानी नमकियात को जज़ब करता है, तो इसमें मिनरल्स की भी काफ़ी मकदार पाई जाती है जो कि जानवरों के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। रोड ग्रास को खुश्क करके इसकी बहुत ही अच्छी तूड़ी भी बनाई जा सकती है जिसे जानवर बड़े शौक से खाते हैं। इसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है और
اگر اس کی صحیح طور پہ حفاظت کی جائے، پانی کھاد ٹائم پہ دیا جائے تو یہ 3 سے 4 سال تک چلتا ہے، اور ہر کٹائی میں فی ایکڑ تقریباً 2 سے 2.5 ٹن تک چارہ دیتا ہے۔ ایک کھیت کی جو آپ کو ایوریج ملے گی ایک بار کٹائی کی، وہ 2 ٹن سے 2.5 ٹن بہت چارہ ہوتا ہے، یعنی 50 سے 60 65 من تک، اور سال میں 5 سے 6 کٹائیاں دیتا ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ چارے کی کتنی بڑی مقدار بن جاتی ہے جو ہمارے لیے وافر چارہ مہیا کر سکتا ہے۔ روڈ گراس کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ یہ موسمی اثرات کو بھی برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی گروتھ سارا سال چلتی رہتی ہے سوائے دسمبر اور جنوری، جب سخت خشک قسم کی سردی پڑتی ہے اور گہرا برف باری، تب اس کی گروتھ 2 ماہ کے لیے رکتی ہے۔ میرا جو آبائی علاقہ ہے بہاولپور کا، اس میں بھی کسانوں نے یہ اس کے کامیاب تجربات کیے ہیں ماشاءاللہ کافی، وہ تو دبئی بھیجتے ہیں اس کو پیک کر کے۔ تو پہلے اس میں کاشت نہ ہونے کے برابر تھی، مگر اب کافی فارمر اس کے بے پناہ فائدے کو دیکھ کے کاشت کر رہے ہیں۔ اس لیے دوستو آپ سب کو اس کا مشورہ دوں گا کہ روڈ گراس کو جلد سے جلد کاشت کریں اور اپنے جانوروں کے سبز چارے کو بہترین حل پائیں۔ اس کا طریقہ کار، کاشت کا طریقہ کار دوستو، اس کے کاشت کا طریقہ بالکل برسین یا لوسن جیسا ہے۔ جنوری فروری کے علاوہ یہ ہر موسم میں کاشت کیا جاتا ہے، لیکن اس کا بہترین وقت کاشت مئی سے اگست تک ہے۔ زمین کو اچھی طرح تیار کرنے کے بعد پانی لگا دیں اور بیج کو اس میں چھٹکا دیں۔ اس کے بیج کی مقدار ایک کھیت میں 8 کلو گرام فی ایکڑ ہے، اور اس کے 1 کلو کی جو قیمت ہے وہ تقریباً 1500 سے 1600 روپے تک ہے۔ اور اس کا جو بیج ہے وہ ملتان، لاہور، فیصل آباد سے اور بیجوں کی جو بڑی مستند شاپ ہیں ان سے مل جاتا ہے۔ اس کے بیج کو ایک خاص قسم کے پتھر سے مکس کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کا وزن بہت ہلکا ہوتا ہے تو پانی میں چھٹے کے وقت یہ اوپر ترتا رہتا ہے۔ پتھر کی آمیزش سے یہ بھاری سا ہو جاتا ہے اور نیچے پانی میں بیٹھ جاتا ہے، جس سے اس کی جرمینیشن بہت اچھی ہوتی ہے۔ دوستو کھادوں کا استعمال وقت کاشت ہلکی میرا زمین میں 1 بوری ڈی اے پی ڈالیں اور ہر کٹائی کے بعد 1 بوری یوریا ڈالیں۔ سخت چکنی مٹی والے رقبے میں ڈی اے پی نہ ڈالیں۔ زمین کی جو اس کی جو ہوتی ہے نا چکنی مٹی والی زمین، اس کی پی ایچ جو ہے وہ بڑھا دیتی ہے ڈی اے پی کھاد، جس سے زمین اور سخت ہو جاتی ہے اور اس کے مسام بند ہو جاتے ہیں۔ اس لیے سخت میرا زمین میں 2 بوری نائٹروفاس بوقت کاشت اور 1 بوری یوریا ہر کٹائی کے بعد ڈالیں۔ تو دوستو یہ ہم نے آپ کے سامنے اس کی پوری ڈیٹیل رکھ دی ہے کہ کن کن زمینوں میں یہ ہو سکتا ہے اور کن کن زمینوں میں یہ نہیں ہو سکتا۔ بیج اس کا 1500-1600 روپے کلو تک ملتا ہے۔ اس کے متعلق میں آپ کو اور بھی ڈیٹیل دوں گا آہستہ آہستہ انشاءاللہ۔ آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، تو انشاءاللہ ہم اچھی معلومات آپ کو دیں گے۔ جس شاپ سے آپ اس کا بیج حاصل کریں گے وہ بھی آپ کو اس کے متعلق بتا دیں گے کہ یہ اس طرح کا ہے۔ آپ کو شہروں کے نام بھی بتا دیے ہیں، یا پھر آپ اگر کسی اور شہر میں رہتے ہیں تو اس کی جو بڑی شاپ ہیں وہاں سے بھی آپ کو اس کا مل جائے گا۔ لیکن انشاءاللہ میں آپ کو ان دکانوں کے نمبر بھی دوں گا تاکہ آپ اپنے گھر بیٹھے اس کا بیج حاصل کر سکیں، تو کافی آسانی ہوگی۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔